बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है प्रोफेसर मोहम्मद रियाज़ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं रियाज़ बज़मी। खुश आमदीद, वेलकम। आज जी 19 जून 2022 है और आज का दिन जो है वो उर्दू अदब के लिए, उर्दू स्कॉलर्स के लिए जो है वो बड़ा अहम दिन है। लिहाजा इसी की मुनासबत से आज जो उर्दू अदब का पेपर हुआ है उसमें आने वाले सवाल जो मुख्तलिफ़ तालिब इल्मों से या हमारे जो स्कॉलर्स हैं उनसे हमें मौसूल हुए हैं और उन्होंने कहा कि सर इनके ज़रा जवाबात हमें बता दीजिए कि कौन कौन से किस सवाल का जवाब है, ताकि हमें थोड़ा सा अंदाज़ा हो सके कि हमारा जो है वो पेपर कितने नंबर का हुआ या एक्सपेक्टेड हमारे कितने नंबर हैं। एंड तक आपने वीडियो को देखना है, बड़ा अहम वीडियो है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे लाइक कर दीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराह करम सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज ही शुरू करते हैं आज का पेपर। 19 जून है, 2022 का दिन है। आज 2 बजे जो है वो पेपर, 2:30 बजे पेपर शुरू हुआ था जो 90 मिनट यानी कि जारी रहा ये 90 मिनट तक। और उसके बाद हमें स्टूडेंट से मुख्तलिफ़ सवाल जो हैं मौसूल होना शुरू हुए। तो अभी हम वो बारी बारी डिस्कस करते हैं कि कौन कौन से सवाल आए हैं। और ये ज़रूरी नहीं कि चूँकि हमें मुख्तलिफ़ स्टूडेंट से सवाल मिले हैं तो इसकी सीरियल नंबर मुतासिर हो सकती है। आप ये ना कहिएगा जी कि हमारा तो ये सवाल पेपर के अंदर 20 नंबर पर था, आपने पहले नंबर पर डिस्कस किया हुआ है, क्योंकि हम तो पेपर नहीं देते, लिहाजा वो सीरियल का टूट जाना एक कुदरती अमर है। तो पहले जो मेरे पास मौसूल शुदा सवाल आए हैं, पहला सवाल है जी दास्तान से अफसाने तक ये जो तसनीफ़ है वो किस मुसन्निफ़ की है? तो ये है जी सैयद वक़ार अज़ीम। दूसरे नंबर पे आया है जी सवाल परवीन शाकिर पहले क्या तखल्लुस करती थीं? तो ये जी पहले तखल्लुस करती थी बीना। इसके बाद एक नात का शेर आया हुआ था, ये सब तुम्हारा करम है आका के बात अब तक बनी हुई है। तो ये खालिद महमूद नक्शबंदी की नात है, उसका ये शेर था जिसका मिसरा है ऊला, मैंने आपके सामने जो है वो बयान किया है। उसके बाद मौसूल शुदा सवाल नंबर 4 है जी उर्दू शायरी पर एक नज़र। तो ये सवाल पूछा गया कि ये तनकीद है या तख्लीक है। तख्लीक जो है वो एक और चीज़ होती है और तनकीद जो है वो किसी दूसरे के फ़न पारे पर, बल्कि फ़न पारे के मुहासनों मुआयब बयान करने का नाम जो है वो तनकीद है। तो ये जी जो है वो कलीमुद्दीन अहमद, उनकी शायरी की किताब थी उर्दू शायरी पर एक नज़र, ये उनकी तनकीदी किताब है। तो दुरुस्त जवाब है तनकीद। 5वां सवाल था जी गुबारे खातिर किस सिनफ से है? यानी कि मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद के ये जो है गुबारे खातिर के नाम से उन्होंने मकातीब लिखे थे। तो इसकी सिनफ जो है ये मकातीब है, यानी कि खतूत का मजमुआ है। आगे है जी फहवाए इबारत। तो इसका मतलब होता है इबारत से मुताल्लिक़, इबारत के बारे में। उसके बाद 7वां सवाल जो मौसूल शुदा है वो है जी अफसाना। 2 अफसाने आए थे जी कि फ़रिश्ता और मम्मी के नाम से जो है वो अफसाने किसने लिखे? तो इसका दुरुस्त जवाब है जी सआदत हसन मंटो ने। 8वां मौसूल शुदा सवाल है जी मौलाना शिबली नोमानी। कभी कभी इनके बारे में ये सवाल आ जाता है कि मौलाना शिबली नोमानी एक हंगामे में पैदा हुए, दूसरे हंगामे के अंदर इंतकाल फरमाया, लिहाजा इनकी तारीख़ पैदाइश जो है ये 1857 में पैदा हुए और 1914 ईस्वी में इन्होंने वफ़ात पाई थी। उसके बाद है जी एक आबिती थी कि जो रही सो बेखबरी रही। इसकी जो है वो मुसन्निफ़ा कौन है? तो इसकी मुसन्निफ़ा हैं जी अदा जाफ़री, जिनका वो मशहूर मारूफ़ गज़ल भी है, ये शरफ़ तो हासिल है भले हैं कि बुरे हैं, 2-4 कदम हम भी तेरे साथ चले हैं। तो ये उनकी आबिती का नाम है। आगे है जी 11वां सवाल मौसूल शुदा लफ्ज़ उर्दू पहली बार किस किताब में लिखा गया? तो ये जो मेरी लेक्चर सीरीज़ मैंने यूट्यूब पे स्टार्ट की, इसमें मैंने 1-2 दफ़ा डिस्कस किया हुआ है। ये सबसे पहली दफ़ा जो है वो तुज़्के बाबरी के अंदर इसका इस्तेमाल हुआ था लफ्ज़ उर्दू का। हासिल घाट किसका नावल है? ये है जी बानो कुदसिया का। इससे मिलता जुलता एक और भी नावल है, उसका नाम है जी कागज़ी घाट और उसकी राइटर हैं खालिदा हुसैन। तो हासिल घाट जो है ये बानो कुदसिया का नावल है, जिनका नावल राजा गिद्ध भी बड़ा मशहूर मारूफ़ है जी। उसके बाद है जी पनवाड़ी नज़म किसकी है? ये जो मेरा लेक्चर मौजूद है यूट्यूब पे, यानी कि आज़ाद शायर जो है वो नून मीम राशिद और मजीद अमजद, उसमें मैंने इन दोनों शायरों की जो जुमला नज़में हैं उन पर खुल के बात की हुई है। तो पनवाड़ी नज़म जो है ये मजीद अमजद की है जी। ये एक आगे शेर आया हुआ था, ले सांस भी आहिस्ता के नाजुक है बहुत काम, आफाक की इस कारगाहे शीशा गरी का। तो ये जी शेर जो है ये मीर तकी मीर का है। आगे है जी कि इससे अगला शेर
کلیات یاس یگانہ چنگیزی کو کس نے مرتب کیا؟ تو اسے مرتب کرنے والے جو ہیں وہ مشفق خواجہ ہیں، اور خواجہ صاحب بڑے ایک کہہ لیں کہ تحقیقی حوالے سے ان کا بہت بڑا کارنامہ ہے۔ کچھ لوگ انہیں کہتے ہیں کہ آپ نے کوئی یاس یگانہ کی جو ہے اس پہ کام کر کے اپنا وقت ہی ضائع کیا، کیونکہ یاس یگانہ چنگیزی شاعر تو اچھا ہے لیکن اسے غالب شکن بھی کہتے ہیں، یعنی کہ سب سے زیادہ اس نے غالب پہ تنقید کی تھی۔ اس نے کہا تھا جی کہ غالب نے ادھر ادھر سے خیالات لیے ہیں اور اپنی طرف سے پیش کر کے لوگ جو ہے وہ سر ڈھونڈتے ہیں، تو اسے غالب شکن بھی کہتے ہیں یاس یگانہ چنگیزی کو، اور اس کا کلام مرتب کیا تھا مشفق خواجہ نے۔ ایک آگے شعر آیا ہوا تھا اور اس میں مستعمل شعری صنعت کی جو ہے وہ پوچھا گیا تھا، ایک سب آگ ایک سب پانی، دیدہ و دل عذاب ہیں دونوں۔ اسے کچھ لوگ کہتے ہیں جی یہ صنعت تضاد بھی، حالانکہ یہ صنعت تضاد نہیں۔ آپ کی کتاب کے اندر جو آج پیپر ہے اس میں ایک آپشن تھی صنعت لف و نشر، اس کا درست جواب ہے صنعت لف و نشر، لیکن صنعت لف و نشر کی 3 اقسام ہوتی ہیں۔ صنعت لف و نشر مرتب، یعنی کہ جب جو ہے شاعر ایک مصرے کے اندر جو بات کرتا ہے، لف کا مطلب ہے جو ہے وہ لپیٹنا اور نشر کا مطلب ہے پھیلانا، یعنی کہ ایک مصرے کے اندر بات پھیلاتا ہے دوسرے کے اندر لپیٹتا ہے، تو ایک ہوتی صنعت لف و نشر مرتب، جب شاعر جو ہے وہ ایک مصرے کے اندر لی جانے والی چیزوں کے نام کو دوسرے مصرے میں اسی ترتیب کو کرتا ہے، قائم رکھتا ہے، تو اسے کہتے ہیں صنعت لف و نشر مرتب۔ اگر اس ترتیب کو تھوڑا توڑ دیتا ہے تو اسے کہتے ہیں صنعت لف و نشر غیر مرتب۔ تو یہ جو شعر ہے ایک سب آگ ایک سب پانی، دیدہ و دل عذاب ہیں دونوں، تو یہ بنیادی طور پہ جو درست اقسام ہے نا وہ صنعت لف و نشر مرتب المعکوس ہے، صنعت لف و نشر معکوس الترتیب، اس کا درست جو ہے وہ جواب ہے۔ چونکہ اس نے آپ سے صرف یہی پوچھا ہوا تھا صنعت لف و نشر مرتب، تو آپ کا درست جواب جو ہے وہ صنعت لف و نشر مرتب ہی ہے۔ آگے ہے جی کہ ایک شعر تھا، میں کس کے ہاتھ اپنا لہو تلاش کروں، تمام شہر نے پہنے ہوئے ہیں دستانے، تو یہ جی شعر کے خالق جو ہیں وہ ہیں مصطفیٰ زیدی۔ آگے ساقی نامہ اقبال کی نظم ہے، بڑی مشہور و معروف، طویل نظموں میں اس کا شمار ہے، تو پوچھا گیا تھا یہ کس ہیئت کے اندر ہے، یعنی کہ کس فارم میں ہے، تو یہ جی مثنوی کی فارم میں۔ آگے تھا ہجوی قصیدہ تھا، یہ ہجو تھی یا کیا تھا، تو یہ جی اس کی فارم جو ہے یا ہیئت وہ مثنوی ہے۔ مجلس شورا میں مشیروں کی تعداد، یہ اقبال کی نظم ہے بڑی مشہور، ابلیس کی مجلس شورا، اور یہ ارمغان حجاز کے اندر جو ہے شامل ہے۔ اس میں پوچھا گیا تھا مشیروں کی تعداد کیا ہے، وہ جو ابلیس کے مشیر تھے تو ان کی تعداد جی 5 ہے۔ اردو کی سب سے پہلی جو نثری کتاب تھی، اس حوالے سے ورڈنگ تھوڑی چینج ہو سکتی ہے، پہلی باقاعدہ جو نثری کتاب ہے وہ تھی جی سبرس، اور 1635 میں یہ لکھی گئی سبرس۔ اقبال کا شعر تھا، میں شاخ طاق ہوں میری غزل ہے میرا ثمر، میں شاخ طاق ہوں میری غزل ہے میرا ثمر، میرے ثمر سے بادہ و جام پیدا کر۔ تو اس شعر میں پوچھا گیا تھا آپ سے کہ شاخ طاق سے کیا مراد ہے، تو شاخ طاق جو ہے وہ انگور کی ٹہنی یا انگور کا وہ جو گچھا ہے تو اسے کہتے ہیں شاخ طاق، یعنی کہ انگور کی شراب ایسی جو مدہوش کر دے، تو شاخ طاق کا یہ مطلب ہے۔ آگے ہے جی کہ کسی شعر کی صحت اور وزن کو جانچنے کے لیے، اس طرح کی ورڈنگ تھی، کیونکہ مختلف بچوں کے مختلف وہ سوال آئے جس طرح ان کے ذہن میں تھا، تو میں نے اپنے پاس سے تھوڑی کوشش کی ہے، لیکن قریب مفہوم یہی تھا کہ یعنی کسی شعر کی صحت اور وزن کو جانچنے کے لیے کون سا پیمانہ استعمال کیا جاتا ہے، تو آگے تھی آپشن علم بدیع، علم بیان، علم عروض، تو میں نے یہ اپنی لیکچر سیریز کے اندر علم بیان اور علم بدیع کے اندر اس پر روشنی ڈالی ہوئی تھی، تو کسی چیز کا جو ہے وہ لفظ کا وزن جانچنے کے لیے ہر کوئی لفظ کس وزن پہ ہے تو علم عروض کا جاننا ضروری ہے۔ آگے جی آیا ہوا تھا کہ ہجو کیا ہوتی ہے۔ ہجو کو بنیادی طور پہ کہتے ہیں کسی کو برا بھلا کرنا، برا بھلا کہنا، یعنی کہ آپ کی آپشن تھی طعن و تشنیع۔ آگے ہے جی کہ رسالہ صحیفہ کس جو ہے وہ گورنمنٹ کے ادبی ادارے میں چھپتا تھا صحیفہ، تو یہ بھی میں نے اپنی لیکچر جو سیریز ہے اس کے اندر بڑی وضاحت کے ساتھ بیان کیا ہوا تھا کہ صحیفہ مجلس ترقی ادب لاہور سے جاری ہوتا ہے اور یہ گورنمنٹ کا ادارہ ہے۔ پہلے اس کے جو ناظم تھے وہ تحسین فراقی صاحب تھے، آج کل جو ہے وہ چینج ہو چکے ہیں، اور یہ ماڈل ٹاؤن 7 کلب روڈ کے سامنے ہے۔ میں نے یہ بات بھی اپنے لیکچر سیریز کے اندر بیان کی ہوئی تھی۔ خواجہ میر درد شاعری کے اندر تصوف ہے، یہ سوال تھا، اور نثر کے اندر جو ہے وہ کس نے تصوف کو بیان کیا ہوا ہے، تو شاعری کے اندر خواجہ میر درد کی ہے تصوف، اور نثر میں جو ہے وہ خواجہ حسن نظامی میں۔ 2015 میں یہ سوال آیا ہوا تھا کہ خواجہ میر درد اور خواجہ حسن نظامی میں ایک تعلق ہے یا وجہ نسبت ہے، آگے آپشن تھی خواجگی،
پیری मुरीदी, और एक ऑप्शन थी तसव्वुफ़। तो दुरुस्त होता है तसव्वुफ़। आगे जी, इसके बाद अगला था ये चाहे ज़ख़नदान की जो है, इसका माना क्या है? तो इसे कहते हैं चाहे ज़ख़नदान, ये ठोड़ी का गड़ा। कुछ लोग जब होते हैं ना तो उनकी ठोड़ी, जिस तरह सलीम शेख के ठोड़ी के अंदर गड़ा है, तो उसे कहते हैं चाहे ज़ख़नदान। आ गया जी नज़म खिज़र राह में इकबाल ने खिज़र से कितने सवाल किए? तो ये जी इकबाल ने 5 सवाल किए थे खिज़र से। कौन कौन से सवाल किए थे? तो उसका सवाल था, पहला सवाल था खिज़र को सहरा नवर्दी जो है वो क्यों पसंद है। दूसरा सवाल था ज़िंदगी का राज क्या है, सल्तनत क्या चीज़ है, सरमाया और मेहनत में झगड़े की वजह क्या है। 5वां सवाल है दुनिया इस्लाम की ज़बू हाली की वजह क्या है। यानी कि ये 5, आपका तो सिर्फ आपने 5 पे टिक करनी थी, लेकिन ये 5 सवाल भी मैंने बता दिए जो इकबाल की नज़म खिज़र राह के स्टार्ट में ही, यानी कि इब्तदाई 2-3 बंदों के अंदर ही, जो इब्तदाई बंद हैं उनके अंदर इकबाल ने इस पर बात की हुई है। आगे है जी कि हसन कूज़ागर हसन कूज़ागर कितने हिस्सों पर मुश्तमिल है? तो ये जी हसन कूज़ागर जो है ये 4 हिस्सों पर मुश्तमिल है। एक ये आया हुआ था कि ढाक के वही 3 पात, इसका क्या मतलब होता है? तो इसका मतलब होता है कि मामला जूं का तू रहना, यानी कि इसमें वो कहते हैं जब भी मैं उससे जो है वो पैसों का तकाजा करता हूँ, वही ढाक के 3 पात बता देता है, यानी कि मामला वहीं का वहीं रहना। उसके बाद है जी कि तौक़ीफ़ नगारी से क्या मुराद है? तो इसका मतलब होता है रमूज़ औक़ाफ़, यानी कि वक्त रमूज़ औक़ाफ़ का इस्तेमाल करना। आगे जो है वो जी जवारी किसकी तसनीफ़ है? तो ये ग़ुलाम अब्बास की है जी। एक जनरल नॉलेज का भी क्वेश्चन यहाँ पे आ गया कि अमेरिका अफ़गानिस्तान से क्यों निकला, वो उसकी वर्डिंग अंग्रेज़ी की थी। तो इसका जो मेरे नज़दीक ऑप्शन दुरुस्त है वो नॉट स्टेइंग पर्पज़, यानी कि यहाँ अब रुकने का कोई ख़ास मकसद नहीं था, इस वजह से जो है वो यहाँ से गया। और भी ऑप्शन थी कि चीन ने उसे दबाव डाला, इसके अलावा कुछ सिक्योरिटी के मसाइल थे, और कुछ नहीं था, बल्कि उसे नज़र आ रहा था कि अब यहाँ रहना जो है हमारे लिए पैसा बहुत खर्च हो रहा है, मकसद कोई हासिल नहीं हो रहा। वो तालिबान तो पहाड़ों में छुपे हुए थे, इसलिए उसने यहाँ पे जाने में ही अपनी जो है वो आफियत जानी। उसके बाद है जी अकबर अल आबादी की शायरी की जो है वो खसूसियात क्या हैं, ये किसी ने भेजा हुआ था। तो इसका मतलब था इस शायरी के अंदर जो है वो मगरिब से बेजारी इन्होंने अख्तियार की हुई। आगे एक जो है वो किताब आई हुई थी, किताब का नाम इमला कैसे लिखी जाए, तो इसका दुरुस्त जवाब है जी रशीद हसन ख़ान। आगे है जी गर्दे राह किसकी आप बीती है? तो ये जी अख्तर हुसैन रायपुरी की आप बीती का नाम है गर्दे राह। आगे है जी रिसाला कौमी ज़ुबान किस इदारे से शाया होता है? तो ये कराची में इदारा है अंजमन तरक्की अदब। इसका पहले जो दफ्तर था वो औरंगाबाद था, पार्टीशन के बाद कराची मुंतकिल होगा। तो इसके जो रिसाला है उसका नाम है कौमी ज़ुबान, और शाया कौन करता है? अंजमन तरक्की उर्दू कराची। आगे है जी ये इस तरह आया हुआ था रिसाला बिन्नत और इसमत का मुदीर कौन था? ये अल्लामा राशिदुल खैरी था। कुछ लोगों ने ये इस तरह भी सवाल सेंड किया हुआ था कि ख़वातीन के मसाइल को किस राइटर ने जो है वो अपने अंदाज से बयान किया हुआ है। तो वो भी अल्लामा राशिदुल खैरी ही हैं जिन्होंने इन्हें मुसव्वरे गम भी कहा जाता है, और औरतों के मसाइल को उन्होंने बयान किया हुआ है। शायर इनकलाब, ये तो खैर जोश मिली आबादी आम सा सवाल है। आगे एक सवाल आया हुआ था मेरा चांद आया, इसमें चांद जो है ये क्या है? तशबीह है, इस्तिआरा है, या ये क्या है जो है वो हरफ तशबीह है, क्या है? तो इसका दुरुस्त जवाब जो है वो इस्तिआरा है। ठीक है जी। आगे एक जो है वो एक मिरातुन नज़ीर के हवाले के तारीफ़ आई हुई थी कि ऐसी सनद जिसमें एक ही कबील या एक ही मौजू से ताल्लुक़ रखने वाले अल्फाज आएँ, ऐसी सनत को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं जी सनत मिरातुन नज़ीर। तो ये मेरा जो इल्म बयान और इल्म बदी का लेक्चर है उसके अंदर मैंने डिटेल से इसे डिस्कस किया हुआ है। तो गज़ल का मतलब क्या है? इसका फ़ारसी में से कहते हैं गुफ्तन अज़ ज़नान गुफ्तन बाज़नान, यानी कि औरतों की बातें करना, औरतों से बातें करना। आगे जी है इकबाल जुर्म किस दिबाचे में इस्तेमाल हुआ है? इकबाल जुर्म यानी कि किसने अपने दिबाचे के अंदर इस नाम से दिबाचा लिखा है? तो ये जी शहाब नामा में इकबाल जुर्म के नाम से उन्होंने दिबाचा लिखा हुआ है। आगे है जी कि वो शेर जिसमें दोनों मिसरे ना मिलते हों, इसे जी दो लख्त कहते हैं, यानी कि एक मिसरा और मानी देता है, दूसरा मिसरा जो है वो और मानी दे, इसे दो लख्त कहते हैं। आगे जी था कि अदबी एक इस्तिलाह है गुलदस्ता किसे कहते हैं? तो गुलदस्ता कहते हैं मुख्तलिफ शोरा के जो है वो कलाम को एक जगह इकट्ठा करना, इसे गुलदस्ता कहते हैं इस्तिलाह के अंदर।
آگے وہ گھڑی خالی جگہ جس کا انتظار تھا، تو اس میں آ گئی جو آپشن ہے وہ درست ہے۔ شاہد احمد دہلوی جو ہیں وہ کس صنف کے اندر انہوں نے زیادہ تر تب آزمائی کی؟ تو وہ خاکہ نگاری میں جو ہے وہ مشہور ہوئے تھے۔ شاہد احمد دہلوی یہ ڈپٹی نذیر احمد دہلوی کا پوتا تھا اور میاں بشیر احمد کا یہ بیٹا ہے۔ گنج ہائے گرام آیا یہ خاکوں کا مجموعہ ہے اور رشید احمد صدیقی نے جو ہے وہ اسے لکھا ہے۔ آگے جی ہے کھوجی کس کا کردار ہے؟ تو یہ پنڈت رتن ناتھ سرشار کا بڑا مشہور و معروف کردار ہے جی، کھوجی کے نام سے۔ اس کے بعد روح ارضی آدم، یہ اقبال کی ایک نظم ہے، کا استقبال کرتی ہے، اس نام سے آگے ایک دو لفظ آگے پیچھے ہو رہے ہیں۔ تو یہ اقبال کے کس شعری مجموعے میں، سوال اصل تھا یہ کس شعری مجموعے کے اندر ہے؟ تو یہ جی بال جبریل کے اندر یہ شامل ہے۔ آگے پروین شاکر کا ایک شعر آیا ہوا تھا کہ عکس خوشبو ہو بکھرنے سے نہ روکے کوئی، اور بکھر جاؤں تو مجھ کو نہ سمیٹے کوئی۔ تو یہ پروین شاکر کا شعر آیا ہوا تھا۔ تو گویا پروین شاکر کے دو شعر، ایک انہوں نے اس کا جو ہے وہ تخلص پوچھ لیا، ایک شعر پوچھ لیا آپ سے۔ آگے ہے جی کہ علامہ اقبال نے کس فاطمہ کا ذکر کیا اپنی نظم کے اندر؟ فاطمہ بنت عبداللہ، جو طرابلس کی جنگ میں غازیان دین کو پانی پلاتی ہوئی شہید ہو گئی تھی۔ تو اس نظم کے اندر اقبال سے کہ فاطمہ سے مراد فاطمہ بنت عبداللہ ہے، تو درست جواب تھا فاطمہ بنت عبداللہ۔ ادبیات کس جو ہے وہ وقفے کا جریدہ ہے؟ یعنی کہ یہ اس میں یہ ماہنامہ ہے، سہ ماہی ہے، یا یہ مطلب ہے کہ 6 ماہ کے بعد شائع ہونے والا ہے؟ شائع نہیں بلکہ شائع کہنا چاہیے، وہ کبھی کبھی ہماری زبان سے بھی غلط تلفظ ادا ہو جاتا ہے۔ تو یہ جی سہ ماہی تھا، یعنی کہ 3 مہینوں کے بعد شائع ہونے والا ہے یہ۔ آگے تھا جی ہم سفیر کے معنی ہیں، ہم آواز کو کہتے ہیں جی۔ بیکار سے بیگار بھلی ہے، اس کا مطلب تھا کہ جی بیکار رہنے سے مفت کام کرنا ہی بہتر ہے، یعنی کہ کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے۔ حلوے مانڈے کرنا، اس کا مطلب ہوتا اپنا ہی فائدہ سوچنا ہر طرح سے۔ زر داغ دل سے کیا مراد ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے جی دل کی دولت۔ مغرب کے تنقیدی اصول بڑی مشہور و معروف کتاب ہے ڈاکٹر سجاد باقر رضوی کی، تو یہ یقیناً آپ نے درست آپشن پہ ٹک لگا لیا ہوگا۔ آگے ہے جی کہ جس شعر کے معنوں میں ربط نہ ہو کہلائے گا دو لخت۔ کچھ لوگوں نے یہ سوال یوں سینڈ کیا ہوا جس شعر کے دونوں مصرے الگ الگ ہوں، تو میں نے دونوں کو ہی ایڈ کر لیا کہ جس حوالے سے بھی تھا اس کا جواب 2 لخت ہے۔ اردو ادب کی تشکیل جدید، یہ ڈاکٹر ناصر عباس نیر نے کتاب لکھی۔ تو ترقی پسند تحریک کا جو پہلا اجلاس ہوا تھا 1936 میں، اس کی صدارت پریم چند نے کی تھی۔ تو درست جواب ہے جی پریم چند۔ تو یہ جو میں نے اپنا ایک لیکچر دیا ہوا ہے، تو اس کے اندر یہ وضاحت کے ساتھ میں نے بتایا ہوا تھا کہ کس نے پہلی صدارت کی، اس کے بانی کون ہیں، تو یقیناً آپ نے وہاں سے سن لیا ہوگا۔ پامال راستوں کو ترک کر کے ایک جو ہے وہ تخلیقی جذبے کے تحت نئی قدروں کی تلاش میں منہمک ہونے کے جو ایک عمل ہے، اس کو اصطلاح میں رومانویت جو ہے وہ کہا جاتا ہے۔ آگے ہے جی جن حروف کے اعداد مقرر ہیں ان کی تعداد۔ کچھ لوگوں نے یہ مجھے سوال اس طرح سینڈ کیا ہوا تھا کہ سر اردو کے حروف تہجی کی تعداد، حالانکہ وہ سوال ایک الگ ہے اور یہ سوال الگ ہے۔ تو جو مستند زیادہ لوگوں نے مجھے کہا وہ یہ کہا تھا 66 نمبر جو ہے کہ جن حروف کے اعداد مقرر ہیں ان کی تعداد ہے 28۔ درست جواب تھا 28۔ آگے جی جو ہے وہ یہاں تک جو میرے پاس سوال جو آئے ہیں وہ یہاں تک موصول۔ ایک جنرل نالج کا مجھے اور سوال ملا کہ سنو کا تعلق ہے وائٹ، برف جو ہے وہ سفید ہوتی ہے، اینڈ کول جو ہے وہ بلیک ہوتی ہے۔ تو یہ کم و بیش کوئی 70 کے قریب جو